अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सभी हजरात को शाबानुल मुअज़्ज़म का चांद मुबारक हो। शाबानुल मुअज़्ज़म के 15वीं शब यानी शब बरात के मौके को लेकर आज उन्हीं मालूमात को लेकर आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। मेरे साथ मेहमान खुसूसी यानी चीफ गेस्ट के तौर पर जो आलिम दीन मौजूद है, वो हर सवाल का जवाब शाइस्तगी, नरमी और बेहतरीन अंदाज में देने के लिए मौलाना समीम अख्तर रिजवी साहब मौजूद है, जो डिमरुल्ला जामा मस्जिद के खतीब व इमाम हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और इस पर अमल करने की कोशिश करें, और वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो दूसरे के पास सवाब के नियत से ज़रूर शेयर करें। हजरत से सवाल है कि शाबानुल मुअज़्ज़म यानी शब बरात यानी 15वीं शब बरात के मौके पर कब्रिस्तान में, हमारे इलाके के कब्रिस्तान में अगरबत्तियाँ, मोमबत्तियाँ जलाया करते हैं, तो इसके बारे में ये कहाँ तक सही है और कहाँ तक गलत है, इसको आप बयान करिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। आपने कहा कि कब्रिस्तान में 15वीं शब यानी शब बारात को अगरबत्ती जलाना, मोमबत्ती जलाना, ये दुरुस्त है कि नहीं? जी जी जी। तो यहाँ अगर बिलुमुम बात की जाए, यानी कि उस रात को छोड़कर और भी शब में या और भी दिनों में अगरबत्ती जलाना, आम दिनों में, लोग तो ऐसे आम दिनों में कम ही पहुँचते हैं और उस दिन ज़्यादा तादाद में पहुँचते हैं। और ये भी देखा गया है कि ये कुछ दिनों तक काफ़ी चलता रहा, यानी लोग ज़्यादा तादाद में इस काम को अंजाम देते थे, और कब्रिस्तान में घुसने के बाद ही मालूम होता था कि जैसे बहुत ज़्यादा कुछ धुआं वगैरह का एहसास होता था, या कि जैसे कोई आग लगी हो। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इलाकाई उलमाए किराम ने इस पर काम किया है, तकरीरों के ज़रिए अपने जो है या फिर करीब रहने वाले लोगों को समझाया है। आज वो चीज़ें उतनी नज़र नहीं आती, लेकिन बात अगरबत्ती और मोमबत्ती जलाने की है। तो दो सूरतों में शरीयत ने कहा है कि बेहतर है अपने लिए कि इस सूरत में अगर आप चाहे तो जला सकते हैं। अच्छा, यानी कि एक सूरत तो ये है कि कब्र से दूर इसलिए कि वहाँ कुछ लोग मौजूद हो और उससे वो फ़ायदा उठाए खुशबू से। अब चूंकि खुशबू का भी नेमल बदल है भाई, जिससे धुआं हो, आग का मसला हो, और कब्रिस्तान में आग ले जा करके जलाते हैं जिससे कि बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, तो खुशबू के लिए आप अतर का इस्तेमाल कर सकते हैं और जो है गुलाब जल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई इस एहतमाम के साथ एक आध जला करके उससे खुशबू लें तो कहते हैं कि इसमें उससे वो फ़ायदा उठा सकता है, मगर मैयत को इससे कोई फ़ायदा नहीं पहुँचता। जी। और अगर वो नियत ना हो, बल्कि ये नियत हो कि अगरबत्ती से मैयत को कुछ फ़ायदा पहुँच रहा है या मोमबत्ती से मैयत को कुछ फ़ायदा पहुँच रहा है जिसकी कब्र में वो गए हैं, तो ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि किसी भी मैयत को अगरबत्ती या मोमबत्ती से फ़ायदा पहुँचे। और जो एहतमाम होना चाहिए, जिस तरीके से शरीयत ने कहा है कि जैसे कुरान की तिलावत हो रही हो और वहाँ पर कुछ लोग मौजूद हो और वो उससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं, इस किस्म की अगर चीज़ें हैं तो वहाँ जला करके उससे वो फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन चूँकि इलाके में फी ज़माने ना ये एहतमामात है नहीं और इसकी गुंजाइश भी नहीं है, क्योंकि कब्रिस्तान में एक के बाद दीगर कब्रें हैं, कोई खाली जगह भी नहीं है। तो शरीयत का हुक्म यही है कि अगरबत्ती मोमबत्ती से बचा जाए, खुशबू के लिए किसी दूसरी चीज़ का इस्तेमाल किया जाए जो जायज़ है, और अगरबत्ती मोमबत्ती से बचा जाए। जैसे कि फिजिकली तौर पर अगर देखा जाए, जैसे अगरबत्ती कब्र में जलाते हैं, कब्र में जलाने के बाद, जलने के बाद अगरबत्ती का वो तिनका रह जाता है, क्योंकि कब्रिस्तान में हर उम्र के लोग जाते हैं, बच्चे भी जाते हैं। बच्चे के पैर में वो तिनका चुभने का भी चांसेस रहता है। अगर ज़्यादा तादाद में अगरबत्ती को कब्रिस्तान में जलाया जाए तो हवा की भी आलूदगी हो सकती है, जहरीली गैसें भी निकल सकती है, उससे काफ़ी तरह के नुकसान, एक तो माली नुकसान होंगे, क्योंकि इससे जैसे कि हजरत ने बताए कि अगरबत्ती जलाने से मैयत को कोई फ़ायदा नहीं, तो फिर हम जलाए क्यों। और दूसरी बात यह है कि हमारे इलाके में या बहुत सारी जगहों पर देखा गया है
کہ لوگ اس طریقے سے قبرستان میں بھی اس طریقے سے کچھ ایسا نہیں کرتے کہ جہاں کوئی تھوڑی سی خالی جگہ بھی ہو وہ بھی کم نظر آتی ہے. کہیں پر کسی قبرستان میں جب مٹی دینے جاتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ قبروں کے اوپر سے جانا پڑ رہا ہے, ایسا مطلب مجبوراً یا پھر بہت نازک راستہ ہے. تو اس صورت میں اور آپ نے کہا وہ سب رہ جاتا ہے تنکا اور اس میں جو ہے بچوں کا نقصان پہنچ سکتا ہے ہر قسم کی. اور جب شریعت میں ہے فتاوی رضویہ کے اندر وغیرہ یہ ساری معتبر کتابوں میں جو ہے تو جب وہ اہتمام نہیں کر سکتے تو اس سے بچا جائے. اور ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے کہا گیا کہ فضول خرچی میں شمار ہوگا. اگر آپ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں تو میت کو تو کوئی فائدہ ہی نہیں. اور جب آپ اپنے لیے نہیں سوچ رہے ہیں میت کے لیے سوچ رہے ہیں تو اس میں مال ضائع کرنا ہوا. اور مال کو ضائع کرنا شریعت نے کبھی بھی پسند نہیں کیا ہے, اس سے بچا جائے. اور اکثر یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ قبرستانوں میں قبر کے چاروں طرف ہزاروں سو روپے سے سینکڑوں ہزاروں روپے سے موم بتی خریدتے ہیں اور بہترین طور پر سجاتے ہیں. یہ بالکل کھلی جہالت ہے. موم بتی کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اس میں خوشبو بھی نہیں ہے اور یہ کھلی جہالت ہے. اور میں نے بارہا کہا ہے, ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں آپ کی اس پوسٹ میں بھی کہ لوگ جو ہے ان چیزوں پر بھروسہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں جن چیزوں کا کوئی وقار نہیں ہے, جن چیزوں کی کوئی قدر نہیں ہے. حالانکہ ان دنوں میں کیا کرنا چاہیے, وہاں بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے. اپنے والدین کی قبر پہ بیٹھ کر خود قرآن کی تلاوت کرے. خود نہیں آتا تو علماء کو لے کر کے پہنچے, طلباء کو لے کر کے پہنچے مدارس کے. وہ چاہیے کہ وہاں قرآن خوانی ہو, لیکن وہ اگر موم بتی پر وہ بھروسہ کر کے بیٹھا ہے جو شرعاً ناجائز ہے, درست نہیں ہے, ان چیزوں سے بچا جائے. یہ ہمارا عمل نہیں ہے. ہمارے علاقے میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ قبرستان میں بڑے بڑے ٹاور بنا کر لائٹ کا اہتمام کیا جا رہا ہے. تو یہ لائٹ کا اہتمام کہاں تک درست ہے, اس پر بھی بیان کریے. شب بارات کے دن ہو یا اور دنوں میں ہو یا رات میں, شب بارات اس شب میں ہو, بڑی شب میں, برکت والی رات میں ہو یا اور بھی رات میں, لائٹ سے میت کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. روشنی سے تو یہ کیوں لگایا جاتا ہے؟ دنیا الگ ہے. اب جو ہے چونکہ اس دن زیادہ تعداد میں لوگ قبرستان آتے ہیں, اچھا اور بچے بھی آتے ہیں. ابھی آپ نے ذکر کیا تھا بچوں کو تکلیف ہوتی ہے کسی چیز کو لے کر, تو وہاں راہگیروں کو, چلنے والوں کو, زائرین کو کوئی تکلیف نہ ہو اسی لیے اس لائٹ کا انتظام کیا جاتا ہے. اور شرعاً اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. فضول خرچی کا خیال رکھیں, یعنی جہاں ایک لائٹ کی ضرورت ہو وہاں 2-4 نہ لگائیں. ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے لائٹ لگانا فاتحہ پڑھنے کے لیے, تلاوت کے لیے, یہ درست ہے, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. گارجین حضرات سے یہ بھی درخواست ہے, گزارش ہے کہ شب برات کے موقع پر آپ اگر موم بتی اور اگربتی خرید کے لائیں گے تو آپ کا بچہ جلائے گا. آپ کا بچہ جلاتا ہے تو آپ کا بچے کا ہاتھ بھی جل سکتا ہے. اس سے بچیں اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کریں. جیسے کہ حضرت نے بتایا کہ موم بتی اور اگربتی سے میت کو بھی ذرا سا بھی کوئی ثواب نہیں پہنچتا ہے, بلکہ یہ فضول خرچی ہے. موم بتی اور اگربتی سے بچیں. اور یہ قبرستان کمیٹی سے گزارش ہے کہ قبرستان میں لائٹنگ کا انتظام کریں, بھرپور انتظام کریں. جب تک آدمی کا آنا جانا رہے لائٹ کو جلا کے رکھیں. جب آپ کو پتا چلے کہ کوئی آدمی اور آنے والے نہیں ہیں تو برائے کرم لائٹ کو آف کر دیں اور لائٹ کو نہ جلائیں, کیونکہ انرجی کرائسس کو بھی دھیان میں رکھ کر اس کام کو انجام دیں. اور قبرستان کمیٹی سے یہ بھی گزارش ہے کہ کچھ نوجوانوں کو, کچھ رضاکار کو قائم کر دیں کہ قبرستان میں اگربتی موم بتی نہ جلایا جائے, اس پر پابندی عائد کر دیا جائے. اور اگر کچھ کرنا ہے قبر کے لیے تو جیسے کہ حضرت نے بتایا گلاب جل کا استعمال کریں, عطر کا استعمال کریں, یا پھر گلاب پھول یا پھول ایسی پھول جس سے خوشبو آتی ہو اس چیز کا استعمال کریں. ایک چیز میں بتانا چاہوں گا, آپ اچھا بتایا اور صحیح معنی میں وہ ذہن میں بھی تھا میرا کہ گلاب پھول اس کو اس طریقے سے نہ مطلب کریں کہ پیروں میں کسی کے آ جائے. آپ اپنے آبا اجداد جو بھی گئے ہیں, والد والدہ دادا دادی, اگر ہو سکیں آپ کے پاس استطاعت ہیں تو وہ گلاب پھول کے
पंखरी। हाँ, कुछ जो है फूल हो या उसके जो पंखरिया हो वो ला करके डालकर बीच में कब्र के ऊपर दे, इंशाअल्लाह उससे फ़ायदा पहुँचेगा। बहुत ही बेहतरीन अंदाज में मौलाना समीम अख्तर रिजवी साहब शब बरात के मौके के बारे में बयान कर रहे थे, और शब बरात के मौके पर क्या करना चाहिए हम लोगों को, और क्या फजूल की चीज़ें हम लोग कर रहे हैं, इस पर भी मौलाना समीम अख्तर रिजवी साहब बहुत ही बेहतरीन अंदाज में बयान किए। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो दूसरों के पास सवाब के नियत से ज़रूर शेयर करें। जज़ाकल्लाह या खैर। अस्सलामु अलैकुम।